वालेकुम। कैसे सारे दोस्त खैर वफियत से हो? माशाल्लाह चूज़ा जी हमारा आज 20 दिन का हो गया कंप्लीट। तो माशाल्लाह ग्रोथ चेक करो जी। ग्रोथ बहुत ही अच्छी जा रही है। ठीक है, तो सुबह का टाइम है तो इनको हमने फीड वगैरह डाली है। तो फीड वगैरह खा के अब चूज़ा जो है ना थोड़ा आराम कर रहा है। ठीक है, तो हमने सुबह सुबह जो है ना इनका वो धूप निकली हुई है तो इनका जो है ना थोड़ा सा तरपाल जो है ना थोड़ी सी ऊपर कर दी है। ठीक है, कि ताकि धूप इनको लग सके और ये अच्छे से फ्री में विटामिन इस्तेमाल कर ले सकें। ठीक है, तो माशाल्लाह जी चूज़े की ग्रोथ आपके सामने है। तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ करी है माशाल्लाह। तो ठीक है, इस वीक का जो है ना कोर्स कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, अब अगली वीक में इंशाल्लाह इनको दोबारा कोर्स चलाएँगे। तो जो है ना एंटीबायोटिक, अगर आपने मौसम की सूरत हाल देख लेनी, अगर रात को मौसम सर्द हो, बारिश हो या इस तरह का कोई सीन हो तो आपने इनको एंटीबायोटिक या क्या नाम है पेनाडोल वगैरह या पैरासीटामोल का कोई फार्मूला आपने चला देना, क्योंकि रात को बारिश की वजह से इनको टेम्परेचर लो होने की वजह से नज़ला ज़ुकाम और बुखार वगैरह का खदशा है। तो इसलिए आपने जो है ना पैरासीटामोल का कोई फार्मूला चला देना या इनको टेलफार्सिन यानी कि एंटीबायोटिक चला देना। ठीक है, तो एंटीबायोटिक तो इसलिए मैंने आज रखा है इनको, क्योंकि रात को मौसम ठंडा था, बारिशें हुई हैं और ओले वगैरह भी पड़े हैं। कोई ओले बोलता है, कोई सालाबारी बोलता है और कोई बर्फ़ बोलता है। इससे जो है टेम्परेचर बहुत ही कम हो गया था। तो अब ये चूज़ा जी काफ़ी बड़ा हो गया, अपना टेम्परेचर खुद ही मेंटेन कर लेता है। फिर भी इसका ख्याल तो रखना हमारे फ़र्ज़ है। ठीक है, तो इसलिए जी हमने इनको जो है ना टेम्परेचर करा है अच्छा। तो ये जी 20 दिन की जो है मालूमात हम आप दोस्तों से शेयर करते हैं। ठीक है, तो चूज़ा जी धूप वगैरह सेक रहा है। ठीक है, फ्री में बैठा मैंने जो है वो। तो कुछ ये देखो फूड खा के आराम कर रहे हैं। ठीक है, काफ़ी एक्टिव हैं चूज़े माशाल्लाह। इस टाइम जो है ना अपने मस्ती में लगे हुए हैं। तो ये जी हमारा पहला एक्सपीरियंस था। अल्लाह पाक का एहसान है, अल्लाह पाक का शुक्र है, बहुत ही अच्छा रहा है। बहुत कम रेशो आई है जी मोर्टेलिटी की। तो जितनी हुई है मोर्टेलिटी वो ना होने के बराबर ही है। ये अल्लाह पाक का एहसान है जी, फर्स्ट एक्सपीरियंस था। ठीक है, तो अल्लाह पाक का शुक्र है। तो इंशाल्लाह जी इनको हम लेके जाएंगे 45 डेज़ तक। इंशाल्लाह इनका हमने वेट करना है 45 डेज़ तक। इनका 400 तक इनका जो है वेट हमने करना है। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद तो है ये यानी कि 500 तक ले जाएगा वेट, क्योंकि 20 दिन का चूज़ा है। तो माशाल्लाह इसका वेट काफ़ी ठीक है, क्योंकि हमने बहुत अच्छे से इनकी जो है ना देखभाल करी है। पानी वगैरह, फीड वगैरह, मेडिसन और हर तरह से इसका जो है ना हमने बहुत अच्छे से ख्याल रखा है। तो इंशाल्लाह ये जो है ना 45 दिन तक जो है ना 500 ग्राम वेट कर देगा। तो इनफ है जी 500 ग्राम। ठीक है, तो इंशाल्लाह तब इसकी जो है ना हम सेल परचेज़ शुरू कर देंगे। तो इंशाल्लाह आगे थोड़ा सा प्लान बड़ा करेंगे। तो ये हमें एक्सपीरियंस ही करना था। तो हमारे शेड का जो है ना क्या नाम है कैपेसिटी तकरीबन जो है ना वो एक छोटे चूज़े की तो 1500-2000 तक है। बट जब बड़ा होगा तो फिर मसला है। तो हमने तकरीबन 1000 तक जो है ना अपनी रेंज रखनी है। ठीक है, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक हर वफ़ीयत से इसको हमारे जितने जहाँ हम प्लान हमने सोचा हुआ है उस प्लान तक हम और अपने मंजिल मकसूद तक हर वफ़ीयत से पहुँच सकें और हमारा एक्सपीरियंस भी कामयाब हो। ठीक है, तो ये थी जी हमारी 20 दिन की जो हमने आपके साथ शेयर करी है। तो इनको हमने जी विटामिन के लिए विटामिन साइमोसिट्रस खिलाया है और जो एंटीबायोटिक है वो हमने टेलफार्सिन खिलाया है। ठीक, तो ये जी चूज़ा बाहर से किसी कोई आवाज़ वगैरह आई है तो चूज़ा जो है ना एकदम से ना डर गया। ठीक है ना, तो
یہ جو ہے خاموش ہی ہو گیا، پریشان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھی انہوں نے گروتھ کری ہے۔ ٹمپریچر کا ایشو ہے، بٹ یہ نا ٹمپریچر اپنا خود ہی مینٹین کر لیتے ہیں، اتنا ایشو نہیں اب آ رہا ہے ٹمپریچر کا، ٹھیک ہے نا۔ تو ایک جیسی ماشاءاللہ گروتھ کری ہے انہوں نے، ایک جیسی 10x10، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ان کو فیڈ رکھی ہے، فیڈ ہم نے 2 ٹائم کریں گے۔ 2 ٹائم کرنے کی وجہ ہے کہ یہ بہت اچھے سے فیڈ کھاتے ہیں اور بہت ہی یعنی کہ ان کو فائدہ پہنچتا ہے۔ فیڈ جو ہے نا ٹائم پہ کرو گے نا، اگر آپ 2 ٹائم کرو گے یہ بہت اچھے سے کھاتے ہیں فیڈ یار۔ اب ان کو پتہ ہے کہ اب میں نے ان کے آگے برتن رکھے ہیں نا، 6 بجے ڈالی اب مثال کے طور پر، تو 7 بجے تک میں نے برتن اٹھا دینے ان کے آگے سے، ان کو پتہ چل جائے گا، اب چل جاتا ہے اب کہ ہم نے 1 گھنٹے کے اندر کھانی ہے فیڈ، تو یہ فوری اپنا نا جو فیڈ کھا لیتے ہیں۔ تو پھر جو ہے نا ہم برتن ان سے اٹھا دیتے ہیں آگے۔ اور صبح کی یہ روٹین ہے، صبح ان کو فیڈ ڈالتے ہیں، پہلے فیڈ ڈالنے کے بعد گھنٹے کے بعد ان سے برتن ہم اٹھا لیں گے، پھر ان کو ہم نے سبزہ وغیرہ ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہ کھاتے رہتے ہیں اور اپنی مستی میں کھیلتے رہتے ہیں، تو پانی ان کے آگے سے نہیں اٹھانا، ٹھیک ہے۔ تو پانی پڑا رہتا ہے، تو پھر رات کو شام کو 6 بجے یا 5:30 6 بجے، اگر 6 بجے ڈالی ہے نا 6 بجے آپ نے رات کو پھر ان کو ڈالنی ہے، تو 6 بجے پھر ان کو آ کے یہی پروسیس جو ہے نا آپ نے دوبارہ ریپیٹ کرنا ہے، پانی وغیرہ چینج کرنا ہے۔ رات کو ہم نے ان کو دینا ہے جی سیمو سٹریس وٹامن، تو اس ٹائم ہم نے ٹیلوفارسین کے آگے رکھا ہوا ہے۔ یہ اس ٹائم تو میں سادہ ہی پانی چلاتا ہوں، یا پیناڈول وغیرہ، تو یا کیا نام ہے پیراسیٹامول کا کوئی فارمولا آپ چلا سکتے ہیں، کالپول، پیناڈول، بروفن، ٹھیک ہے۔ یہ تینوں جو ہے نا پیراسیٹامول کا ہی فارمولا ہے، تو اس لیے آپ یہ چلا سکتے ہیں۔ تو میں وہی چلاتا تھا، آج جو ہے نا میرا دل کر رہا تھا کہ ان کو جو ہے نا ایک بار، کل بھی بارش تھی تو ہم نے پیناڈول کا استعمال کیا تھا، پیراسیٹامول کا فارمولا استعمال کیا تھا، تو میں نے سوچا آج جو ہے نا ان کو ٹیلوفارسین یعنی کہ اینٹی بائیوٹک چلا دیا جائے، تاکہ کافی دن ہو گئے ہیں یہ نہیں چلایا، کوئی مسئلہ مسائل کسی میں ہو تو وہ پھر کور ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو اس لیے جی ہم نے آج یہ چلایا، تو گروتھ جی بہت اچھی کری ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک اسی طرح سے جو ہے نا رفیت رکھے، اور ایکسپیرینس جو ہے نا وہ کوئی بھی کام ہے نا کرنے سے ایکسپیرینس آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایکسپیرینس جب کسی فیلڈ میں کسی جگہ پہ بندہ کام شروع کرتا ہے نا، قدم رکھتا ہے، تب تو وہ سیانوں کی بڑوں کی مثال ہے کہ گھر سے کوئی بھی نہیں سیکھ کے آتا، اب فیلڈ میں بندہ پاؤں رکھتا ہے نا، خود بخود جو ہے نا حالات آپ کو سکھا دیتے ہیں سارا کچھ۔ تو اس لیے پہلے میں تھا پریشان کہ یار کیا بنے گا، اتنا ایکسپیرینس بھی نہیں ہے، تو پھر جب نیت سے کام کیا، فیلڈ میں آئے ہیں، تو اللہ پاک کا احسان ہے، رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ تو ہماری کوئی کوشش کاوش نہیں ہے، یہ بس اللہ پاک کا کرم ہے، اللہ پاک کا احسان ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک مزید ہمیں فائدہ دے، اور اللہ پاک سب کے مال و جان کی حفاظت کرے، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو سو مچ جی، اللہ نگہبان، اپنا خیال رکھیے گا۔